बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अदलिया में जिन दो जजेस पर तहरीक इंसाफ को सबसे ज़्यादा एतराज़ है उनमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज़ साहब और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक साहब हैं। अंदाज़ा लगाइए कि अब जस्टिस आमिर फारूक साहब के खिलाफ अपने ही जजेस जो हैं वो बोल पड़े हैं और फैसले में लिख दिया है, फैसले में उन्होंने लिख डाला है। मामला है ट्रियान वाइट केस का। ये वही केस है कि जिससे 6 जजेस के खत का मामला शुरू होता है। पहले 2 जजेस ने ट्रियान वाइट केस में इमरान खान साहब के खिलाफ फैसला देने से इनकार किया और वो जो साजिद नामी जिस कोई शख्स है जिसको बड़े बड़े वकील मिल जाते हैं और असद तो उसके घर तक गए थे, वो अजीबोगरीब हालात में रहता है, सामने आता नहीं। जितने भी रिपोर्टर्स हैं वो एक दफ़ा भी उससे मिलना चाहते हैं लेकिन एक दफ़ा भी नहीं मिल पाए। तो जनाब उसके हवाले से भी कि वो क्या करैक्टर है इसमें लिखा है। और जस्टिस आमिर फारूक साहब चीफ जस्टिस कि जिन्होंने पहले बेंच तोड़ दिया जब फैसला आ चुका, 3 जजेस उसमें शामिल थे और 2 जजेस ने फैसला सुना दिया कि ये ट्रियान वाइट केस जो है ये नहीं बनता। तो आमिर फारूक साहब ने कहा जब फैसला आ गया, वेबसाइट पर लोड हो गया, तो कहा जी मैंने बेंच ही तोड़ दिया है। अब दोबारा जब नया बेंच बना 3 रुकनी, तो उसने जो फैसला किया उसमें भी उन्होंने पहली समात पे उड़ा दिया केस। अब उन्होंने उसका तहरीरी फैसला जारी कर दिया है और उसमें कहा है कि यह हो ही नहीं सकता, किसी चीफ जस्टिस के पास ये इख्तियार नहीं है कि वो एक दफा बेंच बनाए और उसके बाद वो खुद ही बेंच तोड़ दे जब वो फैसला दे रहा हो या कुछ कर रहा हो। तो ये भी बात उन्होंने लिख दी है। वैसे तो उन्होंने बताया कि किस तरह से केस नहीं बनता, पहले फैसला आ चुका है, फिर ये शख्स जो है बड़े मशकूक किरदार का मालिक है, ये साजिद, ये इसका काम ये है, नजर आ रहा है इसका कोई लेना देना नहीं सारे मामले से, और ये सारा ऐसे लग रहा है कि पीछे से कोई इसको चला रहा है और ये कठपुतली है, ये सब बातें लिख दी है उसमें। लेकिन जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हवाले से बात आई है वो बड़ी हैरान कुन है कि पहले बात आई कि ये जजेस जो हैं जिनके हवाले से जो खत आया जिसमें उन्होंने बताया हमारी फैमिलीज को हिरासा किया गया, हमारे बेडरूम्स में कैमरे लगाए गए, हमारे रिश्तेदारों को उठाकर उनको टॉर्चर किया गया। तो ये मामला तब से शुरू हुआ जब ट्रियान वाइट केस का इन्होंने फैसला दिया, तो फिर इन पर प्रेशर आया 2 जजेस पर और इन्होंने जस्टिस आमिर फारूक को बताया कि जी इन पर दबाव आ रहा है, इसका फैसला जल्दी जारी किया जाए। जस्टिस आमिर फारूक साहब दबाकर बैठ गए। फिर इसके अलावा जब सारा कुछ हुआ, फैसला जारी हो गया, फिर ये धमकाना वगैरह शुरू हुआ, तो उसके बाद जब जस्टिस आमिर फारूक के पास या उनके नोटिस में ये चीजें लाई गई तो उन्होंने कहा जी बात हो गई है, हो जाएगा, लेकिन कुछ नहीं हुआ। और आखिरकार फिर इन जजेस ने खत लिख डाला जो अब इतना बड़ा मामला बना हुआ है और अभी तक उसको मजीद टेकअप नहीं किया जा रहा कि जी ये अभी आगे देखेंगे। अभी मुसद्दत अली साहिबा जो हैं वो अभी तक ठीक नहीं हुई, वो आ ही नहीं रहा मामला सारा आगे, वो वहीं का वहीं रुका हुआ है। और अब तो जो एंटी टेररिज्म कोर्ट के जज हैं सरगोदा के अब्बास, उनके हवाले से जो लावा फटना है उसके बारे में मैंने आपको पिछली वीडियोस में बता दिया है कि अब इस पर साकिब बशीर साहब कह रहे हैं वो भी लावा फटने वाला है। तो एक लावा तो यहां फट गया इस फैसले में। दूसरी तरफ आप जानते हैं कि गौरी मकबूल जान साहब अब दरखास्त दायर कर चुके हैं और रेफरेंस ला रहे हैं चीफ जस्टिस काजी फाइसा के खिलाफ, और रेफरेंस का मकसद बरतरफी। और इससे पहले चीफ जस्टिस काजी फाइसा साहब के खिलाफ जो रेफरेंस आया था वो खत्म कर दिया गया था, लेकिन आज तक वो जस्टिफाई नहीं हो सका कि उनकी अहलिया के पास, उनके बच्चों के पास बाहर जो है इतनी प्रॉपर्टीज कैसे आ गई, क्योंकि वो मामला फिर आगे गया ही नहीं। उस वक्त जो काजी फाइसा साहब के हक में लोग खड़े थे, चाहे वो वकला बरादरी में हैं, जो बार्स थी, आज वो काजी फाइसा साहब को सुना रहे हैं कि आप सब भूल गए सीनियरिटी का, आप कहते होते थे। अब जनाब लाहौर हाईकोर्ट का भी जज जो है सीनियरिटी नहीं, 3 सीनियर्स में से देखा जाएगा, यानी ये भी अब ब्लैकमेलिंग है कि अच्छा कौन सर्व कर रहा होगा उसको आगे ले आएंगे। फिर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को नहीं ऊपर ले जाया गया, यानी सुप्रीम कोर्ट में, और चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को ले गए हैं कि जी वो जो है हुकूमत को तंग कर रहे थे, हुकूमत ये चाहती थी, एस्टैब्लिशमेंट चाहती थी, और काजी फाइसा उनको सुप्रीम कोर्ट में ले आए। तो इस पर बार्स भी इतराज कर रही हैं। लाहौर हाई कोर्ट बार की तरफ से तो कहा गया है कि काजी फाइसा खुद को बेंच से अलग कर लें। सुप्रीम कोर्ट का हुक्म आ चुका था कि काजी फाइसा इमरान खान के हवाले से कोई केस ना सुने। कभी व्हाट्सएप पर अदालत लगा लेते थे, जी व्हाट्सएप पर कोई चीज आई है, तब उनको नहीं पता होता था कि जी कोई चीज सामने आएगी तो सब बात होगी, व्हाट्सएप पर लगा लेते थे। वो जी किसी कन्वेंशन, जिना कन्वेंशन सेंटर में किस तरह से हो गया कन्वेंशन, कहां से खर्चा आया, क्या हो गया, इस पर वो नोटिस लेने की बात करते थे। आज वो बिल्कुल बदलते नजर आ रहे हैं। हसनात मलिक साहब उनके साथ देते नजर आते थे। ये साफियों की बात कर रहा हूं, चाहे सतूर हो, मतीउल्लाह जान हो। अब मतीउल्लाह जान ने जो आड़े हाथों लिया है, उफ, ये उन्हीं की हिम्मत है जो बातें मतीउल्लाह जान साहब ने कर दी हैं ये फैसलवाड़ा के केस में। फैसलवाड़ा जो है उन्होंने माफी मांगी और साथ जनाब आप देखिए मुस्तफा कमाल ने माफी मांगी, दोनों को माफ कर दिया गया। लेकिन अगर माफ नहीं किया गया तो टीवी चैनल्स को, और सारे के सारे टीवी चैनल्स को जनाब जिन्होंने दिखाया। अब आप जानते हैं कि किस तरह कौन प्रेशर डालता है कि जनाब दिखाओ, ये आ रहा है, इसको दिखाओ। अच्छा पीटीवी पर दिखाया गया है तो सरकारी टीवी है, उसको कोई नहीं पूछ रहा, प्राइवेट चैनल्स को पूछा जा रहा है, पहले ही वो कंट्रोल्ड हैं। और मतीउल्लाह जान साहब ने तो इस पर बहुत गुस्से का इजहार किया है। अब मतीउल्लाह जान साहब ने क्या कहा वो भी मैं आपके सामने रखता हूं, लेकिन उससे पहले ये सुनिए कि शहरी साजिद बदनीयत तीसरे फरीक का एहलकार निकला और ये तफसीली फैसले में ये सब बातें की गई हैं। ट्रियान वाइट केस की मैं बात कर रहा हूं।
اور اس میں جناب دیگر حوالے سے جو باتیں ہیں اس پر آتے ہیں، اور پہلے آپ یہ سن لیجئے کہ مطیع اللہ جان صاحب نے کیا کہا ہے اپنے ویلاگ میں۔ کہتے ہیں سپریم کورٹ نے جو آج براہ راست ٹرانسمیشن میں کیا، یہ صرف ایک فیصل وارڈا نہیں بلکہ سپریم کورٹ کے 2 سے 3 فیصل وارڈا تھے جنہوں نے لائیو پریس کانفرنس کی اور وہی حرکت کی جو فیصل وارڈا نے کی تھی۔ پھر یہ لوگ توقع کرتے ہیں کہ میڈیا آئین و قانون پڑھے، ججز کو پورا حق ہے کہ لائیو پریس کانفرنس میں بولیں، 2 ملزم ہیں، ٹی وی چینل ہیں، سب کی انفرادی لائبلٹی ہے۔ پھر آپ کہتے ہیں انہوں نے جواب ایک جیسے دیے ہیں، آپ نے جو سب کو ایک ہی سوٹی سے ہانک دیا ہے وہ ٹھیک ہے؟ سب نے اگر ایک جیسا جواب لکھ دیا تو وہ غلط ہے۔ آج بھی ججز کا انتہائی شرمناک کنڈکٹ تھا اور جس طرح کی پروسیڈنگز ہوئی ہیں افسوسناک ہے۔ یہ سب مطیع اللہ جان صاحب نے بولا ہے۔ مجھے لگ رہا ہے فیصل وارڈا نے پریس کانفرنس کرنے کا مقصد حاصل کر لیا۔ انہوں نے نہ صرف چیف جسٹس اور ججوں کو ایکسپوز کیا ہے، جو باتیں فیصل وارڈا کہہ رہے تھے آج کی سماعت دیکھنے کے بعد میں سمجھتا ہوں باتیں غلط نہیں کی۔ فیصل وارڈا نے کہا تھا کہ ہم ان کی پگڑیوں سے فٹ بال کھیلیں گے۔ یہ ججز جو ہیں یہ اپنے آپ کو سمجھتے کیا ہیں، اور ابھی بھی وہ کہہ رہے ہیں جی اطہر من اللہ، یا نام نہیں لے رہے کہ جی میں ان کے خلاف تو کیس کروں گا، کیونکہ اطہر من اللہ نے کہا جی یہ پراکسیز اب جو ہے بولیں گی ہمارے خلاف۔ جب پریس کانفرنس ہوئی تھی انہوں نے نام نہیں لیا اطہر من اللہ نے، لیکن پھر فیصل وارڈا نے کہا جی مجھے پراکسی کہا ہے، پھر جا کے تقریریں کی، میں یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا، پریس کانفرنس کی، سب نے لائیو دکھائی اور بار بار وہ بلٹن ہوتے رہے۔ آج ڈائریکٹر نیوز جیو کو بھی بلایا قاضی فائزہ صاحب نے اور کہا جی کہ یہ کیسے چل گیا، کتنے پیسے آپ نے کمائے، 1 منٹ کی کتنے اشتہار لیتے ہیں۔ تو رانا جواد صاحب ڈائریکٹر نیوز ہیں، انہوں نے کہا کہ جی یہ تو فائنانس والے بہتر بتا سکتے ہیں۔ بہرحال رفٹی انہوں نے آئیڈیا کچھ اس طرح کا بتایا کہ جی 1 منٹ کے پرائم ٹائم کے 2 لاکھ کا ایڈ ہوتا ہے، تو اس طرح کی باتیں، اچھا جی پھر تو آپ بڑا پیسہ کماتے ہیں، یہ اس طرح کی انہوں نے باتیں شروع کر دی۔ خیر جناب مطیع اللہ جان صاحب اس سارے معاملے پر کہ فیصل وارڈا کو معافی اور چینلز کو اور سارے صحافیوں کو ہی انہوں نے برا بھلا کہہ دیا کہ جی یہ غیبت کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں، وہ کرتے ہیں، قرآنی آیات کا حوالہ دینے لگ گئے۔ تو اس پر جناب مطیع اللہ جان نے کہا ہے کہ آج کی براہ راست سماعت میں سپریم کورٹ کے ججوں نے پگڑیاں اچھالی ہیں، صحافت کو برا کہا ہے، صحافی کو نہیں پیشے کو گالی دی ہے۔ چیف جسٹس اور ججز نے یہ کہہ کر کہ یہ پیسے کھاتے ہیں، ہمارے صحافیوں نے جو قربانیاں دی ہیں، ارشد شریف کا کیس لگاتے ہیں تو کانپیں ٹانگتی ہیں آپ کی، جنہوں نے سٹینڈ لیا، اسٹیبلشمنٹ سے ٹکر لی، ان کا کیس لگاتے ٹانگیں کانپ رہی ہیں۔ گالیاں آپ دیتے ہیں صحافت کو، لگائیں سلیم شہزاد والا کیس۔ ثاقب نثار کو ہمت نہیں پڑی کہ بتا سکیں کس نے مارا سلیم شہزاد کو۔ حامد میر پر حملہ جو ہوا اس کی رپورٹ پر کسی جج کو یا سپریم کورٹ کو ہمت نہیں ہوئی۔ صحافیوں کی قربانیوں کو کھو کھاتے ڈال دیا اور کہہ دیا صحافی پیسے کھاتے ہیں۔ یہ بھی نہیں کہا کہ میں سب کے بارے میں نہیں کہہ رہا، یہ نہیں کہا قاضی صاحب نے کہ جی میں سب کے بارے میں نہیں کہہ رہا، کچھ کے بارے میں نہیں، انہوں نے ساروں کو ہی۔ انتہائی شرمناک حرکت تھی، لگ رہا ہے یہ کھیل تھا جس میں فیصل وارڈا اور ججز استعمال ہوئے۔ آنے والے وقتوں میں جو میڈیا کا گلا گھونٹنا ہے اس کی بات ہے۔ اگر فائر وال ہے، ایک فائر وال ہے جو ہماری اسٹیبلشمنٹ آ رہی ہے گلا گھونٹنے کے لیے، اور ایک فائر وال چیف جسٹس کی بظاہر قیادت میں بنائی جا رہی ہے قانونی محاذ کے اوپر۔ توہین عدالت کی ایسی کارروائیاں چلنی ہیں تو پھر اور بھی کارروائیاں ہوں گی۔ حسنات ملک صاحب کہتے ہیں کہ جی یہ تو اب لگتا ہے کہ جو کمشنر راولپنڈی تھے جو آج تک اب غائب ہیں اس انکشاف کے بعد کہ جی ریگنگ کس طرح سے کروائی گئی، کیا کیا ہوا، ساری سیٹیں تحریک انصاف جیتی ہوئی تھی اور اس میں چیف الیکشن کمشنر اور چیف جسٹس قاضی فیصل ملوث ہیں، تو اس پر انہوں نے اپنا غصہ نکالا ہے کہ چینلز نے وہ کس طرح سے چلا دیا تھا، کیا ہوا تھا۔ اور وہ تو کسی کرکٹ کے میچ کے حوالے سے انہوں نے بتانا تھا سیکورٹی انتظامات پر، لیکن وہاں کمشنر نے یہ سارا بھانڈا پھوڑ دیا تھا کس طرح سلیکشنز ریگ کیے گئے ہیں۔ ثاقب بشیر صاحب لکھتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس طارق محمود جہانگیری پر مشتمل 3 ممبر بینچ نے 2 ممبران جسٹس محسن اختر کیانی اور جسٹس ارباب محمد طاہر کی جانب سے ٹریان کیس کا فیصلہ مئی 2023 میں ویب سائٹ پر اپلوڈ کرنے کے عمل کو درست قرار دے دیا اور اس کی وجہ رجسٹرار کی طرف سے جسٹس محسن اختر کیانی کا حکم نامہ قرار دیا گیا ہے۔ اب یہ مبینہ طور پر عمران خان کی بیٹی ہے جس کو انہوں نے ڈکلیئر نہیں کیا اور یہ سب باتیں، یہ اصل کیس ہے جس کے حوالے سے ساری بات ہوئی۔ حکومت کیا کر رہی ہے جی؟ حکومت نے تنخواہ دار طبقے پر ٹیکس بڑھانے کے بعد اب سرچارج بھی لگا دیا ہے۔ بچوں کے دودھ پر ٹیکس تو ختم نہیں کیا، مگر سرکاری اور فوجی افسران کی جائیداد یا پلاٹ کی فروخت پر انکم ٹیکس استثناء دے دیا ہے۔ سینئر صحافی شہباز رانا نے یہ انکشاف کیا ہے، اندازہ لگائیے۔ پھر جناب تنخواہ دار طبقے پر ٹیکسز کا مزید بوجھ، پاکستانی قومی اسمبلی میں فلانس بل منظور ہوا۔ بجلی کنیکشن منقطع کرنے پر بلدیہ شیخ پورہ نے بابڈا دفتر کے گیٹ پر کوڑا پھینک دیا، یعنی یہ اداروں کے درمیان ٹکراؤ الگ چل رہا ہے جی، ایک دوسرے سے مخاصمت چل رہی ہے، کوئی بل نہیں دے رہا تو اس کے کنیکشن کاٹتے ہیں، وہ آ کے دوسرا کام شروع کر دیتے ہیں۔ یہاں جیلوں کے بل نہیں دیے ہوئے پتہ نہیں کیا ہے۔ پاکستان سے سعودی عرب اور امارات کا فضائی سفر مہنگا اور ٹکٹس پر ٹیکس بڑھا دیا گیا۔ یعنی آپ دیکھیں کہ کس قدر سنگ دلی ہے۔ پتہ ہے حکومت کو کہ سب سے زیادہ سعودی عرب میں پاکستانی اور مزدور طبقہ ہے زیادہ تر، اسی طرح یو اے ای میں، متحدہ عرب امارات میں، وہ بیچارے سالوں، یقین جانے سالوں اپنی تنخواہوں میں سے ہر دفعہ ہر مہینے تھوڑے سے پیسے بچاتے ہیں، تھوڑے ریال بچاتے ہیں کہ اچھا پیاروں سے ملیں گے جا کر، کوئی تو 4 سال بعد آتے ہیں، یقین جانے
बड़ा होता है, बहुत कम होंगे, साल में एक दफा चक्कर लगा लिया, 2-2 साल 3-3 4-4 साल बाद वो इतने पैसे जोड़ पाते हैं। घर वालों को भी हिजर होते हैं कि जी हम टिकट लेंगे और जाएंगे मिलेंगे, इन्होंने वो भी महंगा कर दिया, उनसे वो सहूलत भी छीन ली कि अपने प्यारों से मिल सके। अंदाजा लगाइए। और अपनी मराद बढ़ा ली हैं, कौमी असम्बली की मेंबरान की मराद, फराम मराद, गवर्नर शमनर, ये वो वज़ीर आज़म सदर, उनकी मराद बढ़ रही हैं। और 1 जुलाई से जनाब हर चीज अब महंगी होने जा रही है, फोन से लेकर दीगर तमाम चीजें, आप सीमेंट वगैरह, कोई चीज नहीं बची। ये पूरी एक फहरिस्त है। फजाई सफर करने वालों के लिए बुरी खबर है, टिकट्स में 1 लाख रुपए तक इजाफा हो रहा है जी, टिकट से 1 लाख रुपए तक महंगे हो रहे हैं। तो ये इस हुकूमत की कारकर्दगी है, ये है जनाब जो ये हुकूमत लोगों के साथ कर रही है। अच्छा, अब देखते हैं कि ये जो अब रेफरेंस आ रहा है काजी फैसल साहब के खिलाफ, इसमें क्या होता है, क्योंकि अपने ही जजेस ने अब फिलहाल तो ये नजर आ रहा है कि कम से कम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को तो उड़ा कर रख दिया है। अल्लाह हाफिज।